हम एक दफ़ा फिर ईद की खुशियों के साथ और ईद की मुबारकबाद के साथ हम अपने मेहमानों के साथ यहाँ पर हैं और वहीं से सिलसिला जारी रखेंगे। राइट और रॉन्ग का कॉन्सेप्ट जो है ना वो हमने अपने बच्चों को देना। बिल्कुल कि बेटा एवरीथिंग इज अवेलेबल, बिल्कुल इट्स अप टू यू कि ये गलत है और ये सही है। बच्चों पे आप देखिए नजर रखें, आप स्क्रीन बच्चों पे टाइम नजर रखें। मेरा ख्याल है कि अगर आप बच्चों को एक हम अब बेहतरीन जो एक एकेडमिक उस पे तो हम जा रहे होते हैं, लेकिन अगर बच्चों को आप दीन से भी साथ के साथ करीब करें ना तो फिर आप हम बता सकते हैं कि बेटा ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है। हमारी जो वैल्यूज हैं, हमारी जो फैमिली वैल्यूज है, जो हमारी वैल्यूज आप माएँ हैं। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी माएँ जब आप बच्चियाँ थीं, छोटी थीं, तो आपकी माँ आपको अपने पास बिठाती थी, आप बड़े आते थे उनके पास बैठती थी और बातें करते थे। आप अपने हम उम्रों के साथ, बहनों भाइयों के साथ, कज़नों के साथ, महल्लेदारों के साथ, स्कूल के मेट्स के साथ गप्पे लगाते थे, खेलते थे। आज क्या आपके बच्चे उतना ही टाइम आपको दे रहे हैं या आप उनको दे पा रहे हैं? बिल्कुल हम कोशिश करते हैं लेकिन बच्चे नहीं है। सॉरी मैं बिल्कुल आपकी इस बात को आगे बढ़ाऊंगी। हमारे पेरेंट्स वालदा होती थी तो सिर्फ ऐसे देखती थी, कोई हरकत की ना आंख से और हमें समझ आ गया कि माँ ने इशारा किया आंख से, बस भाई गड़बड़ है। तो अभी आप आंख निकाले ना बच्चों को किसी के सामने तो पहले पूछते हैं आंखें क्यों निकाल रही हो, क्या किया मैंने? तो वो ये चेंज है। वो खुद भी वर्किंग लेडी, मतलब मेरी मदर साइकोलॉजिस्ट हैं तो वो खुद भी वर्किंग वुमेन थी, तो वो वाला शायद अपनी जगह था, उनका अपना एक रॉब था क्योंकि मेरे फादर नहीं थे तो उन्होंने सारे दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज वो करी थी। लेकिन मैंने तो कम से कम अपनी मेरी बेटी आज भी मेरी आंख के इशारे समझती है। अच्छा मेरे साथ तो बड़ी मजे की सिचुएशन बचपन से यूं कर दूं और जो पता है अम्मा को गुस्सा आएगा, जो आज तक है बरकरार। और मैं सोचती हूँ कि अम्मी ने ऐसा क्यों किया था। वो शायद वो हर इंसान का अल्लाह रब्बुल जलाल है, बचपन से ही उसके अब पैदाइश से पहले से ही पता होता है ना कि किस इंसान ने क्या करना है, हर बंदा अपने टास्क पर है। तो मेरे साथ तो बचपन से ये होता था, मेरे घर पे कोई मेहमान आए तो अम्मी ने मुझे उनके साथ बिठा दिया, मैं उनके साथ बातें कर रही हूँ और अम्मी जो है वो किचन में, और छोटी वाली जो बहन है वो अम्मी के साथ सर्व करने में या उनको देखने में, ये फिर उसके बाद जब बड़े होने के बाद भी यही होता रहा। तो आज मेरी बहन कहती है कि अम्मी आपने मेरे साथ इतना जुल्म क्यों किया और इनको इतना फुअड़ क्यों बनाया कि मैं आज ये वाली चीजें नहीं कर सकती, लेकिन आप मुझसे बैठ के 24 घंटे बातें करवा लें, मैं शौक से करूंगी। और यही चीज मैं अपनी बेटी के साथ भी करती हूँ, है ना, बहुत जरूरी है। नहीं बहुत जनरेशन बहुत और मैं मेरा ये है जब मैं ऑफिस से जाती हूँ तो मैंने अपनी बेटी को कहा हुआ है कि जब मैं वापस आऊंगी तो यू हैव टू सिट विद मी, थोड़ा सा टाइम आपने मेरे साथ बैठ के स्पेंड करना है। जेन ज़ी में होंगी ना, जेन अल्फा वो बड़ी खतरनाक है, ये वैसे बड़ा दुख होता है। मैं और मेरे हस्बैंड इस चीज को नोट करते हैं कि जैसे ही हम आयशा से बातें करना शुरू करते हैं ना तो उनके हाथ में कोई गैजेट हो, वो टीवी पे कुछ देख रही हो, उनके लिए उसकी इंपॉर्टेंस नहीं होती, वो साइड पे करके और वो कंप्लीटली टाइम हमें देती हैं। तो ये चीज हम फील करते हैं कि शायद हम उस एतबार से बच्चे को नहीं वो टाइम दे पा रहे जो वो एक्सपेक्ट करता है हमसे, जो उसकी डिमांड है। एक चीज तो थोड़ा सा मेरा ख्याल है इसको देखना चाहिए, पता नहीं ये दुरुस्त है कि नहीं, कि हम एक आदत बनाएं जी, फोन घर में जब जाएं जी हम फोन रखें, अपने फोन रखें। हम नहीं कर सकते ना, आप कर सकते हैं, नहीं कर सकते, लेकिन ये मैंने बड़ा स्ट्रिक्ट रूल बनाया है, खाने के टेबल पे नो फोन्स, फोन्स आर नॉट अलाउड। खाने की टेबल के अलावा पेरेंट्स बैठे, फोन्स आर नॉट अलाउड, ये बनाया है मैंने। मैं गुजारिश करूंगा, आप मीडिया पर्सन है ना, ये है आप किसी चीज का कितना आदी होना चाहते हैं। मैं अपनी जमात का मीडिया भी देखता हूँ, मैं किसी हद तक सोशल मीडिया भी देखता हूँ, बाकी चीजें। वुड यू बिलीव इट कि मैं पूरे दिन में 1 घंटा भी मीडिया को नहीं देता, और मैं बहुत सारे फोरम देखता ही नहीं हूँ। मैं व्हाट्सएप के मैसेजेस अपने दोस्तों को, मैंने फैमिली को, पार्टी को कहा हुआ है कि अगर मुझे कोई इंपॉर्टेंट मैसेज भेजना है मैं हर वक्त नहीं देखता, मुझे अपने फ़ोन करना है कि ये मैसेज पढ़ो, और मैं एडजस्ट कर गया उसके साथ। देखिए ये आप अपने आप पे चीज़ें तारी करनी, अगर आप घर जाके अपना फ़ोन ऑफ करके रखेंगे तो आज तो आपके पास फैसिलिटी है ना, आपको जब भी ऑफिस वालों ने फ़ोन करना होगा तो वो कर लेंगे, व्हाट्सएप आपका ऑन होगा तो व्हाट्सएप पे कॉल आ जाएगी, या आपको घंटे बाद आप खोलते हैं तो को पता चल जाएगा। तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी कि अगर आपको घंटे बाद ये खबर मिली तो। रात में भी आप खोलती है तो देखते हैं कि एक दफ़ा एक्स को जरा विजिट करने की। आप ये बताएं आपने प्रोग्राम करना होता है ना, अगर आपको फ़र्ज़ करें किसी वक्त खबर लेट मिली, यहाँ आते हैं तो आपको रिसर्च टीम आपकी खबर दे देती है। फिर वो एक्स पे पोस्ट भी तो करना होता है, लेकिन फिर वो भी तो दौड़ लगी होगी ना, और लगी किसी ने खबर पहले ब्रेक कर ली है। हर चीज की कीमत है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अपने बेटे के सामने, शायान के सामने मुझे अक्सर कहता है फिर आप अपना फोन रखो, तो मैं फोन जब रखती हूँ तो वो नॉर्मल हो जाता है, वो मेरे से बात करता है, वो कहता है आओ खेलें मेरे साथ, क्रिकेट खेलो, मुझे बॉलिंग कराओ, तो मैं उसको बॉलिंग कराती हूँ, तो वो बड़ा खुश होता है कि वो एंजॉय करता है कि मामा जो है बाबा है ईद का दिन कैसा गुजरता है? ईद का दिन बड़ा बिजी गुजरता है, बिल्कुल हमारे घर
گھر میں سب بہنوں کی دعوت ہوتی ہے تو وہ سارا دن تو ہمارا کچن میں ایسے ہی گزر جاتا ہے, تو اچھا لگتا ہے, سب آتے ہیں مل جل کے, بھانجے بھانجیاں. کوکنگ کرتی ہیں؟ کوکنگ میں کر لیتی ہوں, بس عید اوکیجنلی اوکیجنلی کر لیتی ہوں. آپ آئیں عید والے دن, آپ آئیں یہاں سے چلیں. ہمیں کیسے پتہ بالکل چلے نہیں, گا, آپ کو کھلاتی ہوں. بریانی میں بڑی اچھی بنا لیتی ہوں, حلیم بہت اچھی بنا لیتی ہوں, چائنیز اچھا بنا لیتی ہوں بہت. تو آپ آئیں, آپ کو کھلاتے ہیں, بالکل موسٹ ویلکم اینی ٹائم. تو مزہ آتا ہے, سب اکٹھے ہوتے ہیں, سب کو عیدی دینا. پہلے وہ ٹائم تھا کہ ہم عیدی وصول کرتے تھے کہ جی بڑوں سے لینی, ہم ابھی بھی کریں گے ہاں عیدی لینی ہے. تو اب وہ ٹائم ہوتا ہے کہ اب ہم بچوں کو عیدی دیتے ہیں اور بچے بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں اس سلسلے میں. تو میں تو اپنے بیٹے کو بھی عیدی پکڑاتی ہوں کہ آپ کی خالائیں آئیں, آپ کی کزنس, تو آپ نے دینی ہے, آپ نے اپنی طرف سے, کہ بچوں کے دل دماغ میں اور چھوٹوں کو مطلب آپ دیں اور دینا سیکھیں, کہ بچوں کے لیے یہ بڑی اچھی چیز ہوتی ہے کہ اس ایج میں ہم ان کو سکھائیں کہ بجائے ہم نے دینی ہے آپ پکڑائیں کہ آپ کی کزنس کے لیے یا آپ خالہ کے لیے, کوئی بڑی بہن ہے, بالکل ہیلپ کرنی ہے, چیریٹی کرنی ہے. بالکل یہ چیزیں بچوں کو سکھاتے ہیں تو اچھا لگتا ہے. عید کے دن رونق لیتی ہے, ہنگامہ ہلا گلا, سب مل کے آتے ہیں. کرن آپ کی عید کراچی ہوتی ہے؟ ہاں میری کراچی ہوتی ہے, اور میری تو الحمدللہ آج بھی وہ بچپن والی عید ہی ہے, تو ہم اسی طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں. عید کے تینوں دن وہ ڈیسائیڈڈ ہیں کہ کس کے گھر پہ دوپہر میں ہے جانا, کس کے گھر میں شام کا ڈنر ہے. تو وہ ساری کی ساری, اب کیونکہ اب فیملیز ایکسٹینڈ کر گئی ہیں, سسرال بھی آ گئے ہیں بیچ میں, پھر بہن بھائیوں کی شادیاں ہوئی ہیں, ان کے بھی سسرال, تو فیملیز جیسے جیسے بڑھ رہی ہیں تو وہ دعوتوں کے جو وہ سلسلے ہے وہ وہیں کے وہیں ہیں. تو اسی طرح سے اب جو ایک ننیال کا ایک دن ہے, ایک ددیال کا دن ہے, تو وہاں پر تمام لوگ بشمول جن کی شادیاں ہو گئی ہیں وہ اپنے اپنے فیملیز کے ساتھ گرینڈ ڈنرز ہوتے ہیں. پھر اسی طرح سے سسرال کے دن ہوتے ہیں. تو مجھے تو اب کیونکہ ہم دور ہو گئے ہیں, سارے کے سارے کراچی میں ہیں, ہم یہاں اسلام آباد میں ہوتے ہیں, تو وہ اور زیادہ جو ہے نا ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے. ابھی جو بات کر رہی تھی نا بچوں کو دینے کے لیے, تو میں نے باقاعدہ عائشہ کے لیے انویلپس بنوائے ہوئے ہیں جس کے اوپر عائشہ کے اپنے نام لکھے ہوئے ہیں. تو وہ اسکول میں بھی جیسے ہی رمضان آتے ہیں تو میں ان کو انویلپس بنا کے دیتی ہوں. تو ان کے جتنے بھی اسکول میں جو ان کے فرینڈز ہیں یا ان کی جو باجیاں ہیں یا دیگر ہیں, ان سب کو یہ اپنے ہاتھ سے عیدی دیتی ہیں. تو ایک بڑا ایک خوبصورت سا, پھر یہی ہم کراچی میں بھی جا کر کرتے ہیں. تو میں بھرپور وہ ساری چیزیں کرنا چاہتی ہوں جو میں نے اپنے, جو ہم نے جس طرح سے اپنے ٹائم پہ کیا, وہ میں اپنے بچے کے اندر. ہمارے پاس کیمرے کے پیچھے کہیں بیٹھی ہے, انٹری نہ کرا دیں, نہ کروائیں, کیونکہ وہ ناراض ہو جائیں گے کہ مما آپ مجھے بس کھا کے اور بس آپ مجھے جینس شرٹ میں لے کر آ گئی, میں نے عید کے کپڑے نہیں پہنے. اور عائشہ ان چیزوں کو بڑا مائنڈ کرتی ہے, ہاں کہ آپ میرے ساتھ یہ کیوں کرتی ہیں. آج سے 2-3 سال پہلے یہ سو رہی تھی, کیونکہ وہ عید کا جو سلسلہ ہوتا ہے نا اس میں دن میں بھی رات میں بھی ہماری تو بس ہلا گلا ہی چل رہا ہوتا ہے. تو وہ ایک دفعہ شام کو دعوت شروع ہو گئی, یہ سو رہی تھی, میں نے ان کے کپڑے ریڈی نہیں کیے, ان کو بتایا نہیں کہ کون سے کپڑے. اب سارے بچے جتنے بھی دعوت کے لیے آ گئے وہ سارے کے سارے زرق برق لباسوں میں, اور عائشہ جو ہیں وہ اپنے صرف وہ ٹراؤزر ٹی شرٹ میں, اور اوپر بیٹھ کے اکیلے رو رہی ہیں, اور مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ کیوں رو رہی ہیں. اور پھر اس کے بعد ان کے بابا جب گئے, ان کے بابا نے دیکھا تو آگے مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا کہ تم نے عائشہ کا عید کا دوسرے یا پتہ نہیں 2nd یا 3rd ڈے تھا, ڈریس کہاں ہے عائشہ کا. میں نے کہا وہ کبرڈ میں یا بیگ میں رکھا ہوگا, ہم یہاں سے گئے تھے. کہتے وہ بہت ناراض ہوئی ہیں, سارے بچے عید کے کپڑوں میں ہیں اور تم نے ایسے ہی چھوڑا ہوا ہے. تو پھر میں نے ان کو چینج کروایا, اسی لیے مجھے پتا ہے کہ وہ آ تو جائیں گی لیکن ناراض ہوں گی. کے بچے فوٹو نہیں بنواتے, یہ آپ اس چیز میں بہت سے اگری کریں گے. آپ نے کہا آج تصویر بنائیں تو وہ تو ایسے دیکھتے ہیں آپ کو کہ آپ نے کیا, اور منہ ایسے ہاتھ رکھ لیتے ہیں کہ یہ کیا ہے. تو کہتے تصویر نہیں بنانی, آپ نے ہمارے پوچھے بغیر تصویر کیوں کلک کی. سم ٹائمز آپ کا دل کرتا ہے بچے نے اچھا ڈریس پہنا یا کوئی ایکٹیویٹی کریں تو, اور ہمارے بچپن کی تصویریں نکال کے دیکھیں, اللہ معاف کرے, دل چاہتا ہے سب کو آگ لگا دیں. عجیب کہ یوں کر رہے منہ پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے, کپڑوں میں آڑے میں ہمیں ہماری تصویر کوئی بناتا تھا, اور وہ بھی چاند ایک بندے ہوتے تھے, کیمرے والا کوئی فوٹوگرافر ہوتا تھا, وہ 32-35 کا کوئی رول ہوتا تھا. بچوں کو بھی پتا ہے کہ کیا اس کی فوٹو کیسی بننی چاہیے, اس کا کیا اینگل ہونا چاہیے, اس کے کیا امپیکٹس ہوتے ہیں, امیجز کیسے بنتے ہیں. ایگزیکٹلی, شاید ہم لوگ تو اتنے کانشیس بھی نہیں ہوتے, پتہ ہی نہیں تھا پکچر کھینچنی آج بھی آ کے بیٹھ گئے. اب تو بچے نہیں بناتے, درست کیا نہ صحیح کیا, جس بھی ہولی میں آج کل کے بچے کہتے ہیں اچھا اپنی پکچر لینی ہے تو مرر کے سامنے موبائل ساتھ. بچوں میں کہ بچے اگر آپ کو کہیں کہ جی پہلے مجھ سے پرمیشن لے, بالکل بڑا اچھا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.